मिला टाइम्स में खुशामदीद। ईरान के एक हमले ने इसराइल में ज़बरदस्त तबाही मचा दी है और पिछले 2 घंटे से पूरी इंटरनेशनल मीडिया में वही वीडियो चल रही है और मरने वालों की तादाद लगातार वहां बढ़ती जा रही है। उधर इस्राएली अवाम अब एहतजाज करने लगी है, अपनी सरकार से सवाल करने लगी है कि जब तुम्हारी तैयारी पूरी नहीं थी, तुम अपने लोगों को तहफ़्फ़ुज़ और प्रोटेक्शन देने के काबिल नहीं थे, फिर तुमने क्यों ईरान पर हमला किया, तुमने क्यों ईरान के साथ जंग मोल ले लिया। और ईरान का जवाबी हमला इसराइल पर बढ़ने लगा है। इसराइल का एक छोटा सा शहर है जिसको बैत शम्स कहा जाता है और बैत शम्स में अभी 2 घंटा पहले ईरान ने बैलिस्टिक मिसाइल से हमला किया। बैलिस्टिक मिसाइल के हमलों को रोकने में इजराइल का एयर डिफेंस सिस्टम नाकाम रहा। पूरी बिल्डिंग पर जाकर के वो मिसाइल गिरता है और पूरा जो वो इलाका है वो ज़मीं दोज़ हो जाता है, मलबा में तब्दील हो जाता है। आप वहाँ की इन वीडियोस को देख सकते हैं, तस्वीरों को देख सकते हैं। टाइम्स ऑफ इसराइल ने इन तस्वीरों को शाया किया है। सोशल मीडिया पर इसराइल से ये वीडियो सामने आई है जिसमें देखा जा रहा है ये पूरा इलाका मलबा में तब्दील हो चुका है और वहाँ मरने वालों की तादाद बढ़ती जा रही है। अब तक 9 लोगों की हलाकत हो चुकी है, 27 से ज़्यादा ज़ख्मी बताए जा रहे हैं और ये तादाद बढ़ती जा रही है। मुमकिन है 2 घंटे के बाद जब ये वीडियो अपलोड होगी उस वक्त मरने वालों की तादाद 20 से ज़्यादा हो चुकी हो, 50 हो चुकी हो, क्योंकि शुरू में यहाँ मीडिया में खबरें आ रही थी 2 की मौत हुई, फिर 4 की मौत हुई, फिर 9 की मौत इस वक्त बताई जा रही है। इसके अलावा सुबह में भी खबरें सामने आई थी कि ईरान के हमले में इजराइल में 5 शहरियों की मौत हो चुकी है और अलग इलाकों में मरने वालों की तादाद बढ़ती जा रही है। पूरे इस्राइल में सायरन बज रहा है, डर और खौफ का माहौल पूरे इस्राइल में जारी है। इधर जब बैत शम्स में इतना बड़ा धमाका हो गया, नुकसान हो गया इजराइल का, तो इजरायली अवाम ने अपनी सरकार पर तनकीद करना शुरू कर दिया है, सवाल पूछना शुरू कर दिया है। और यरूशलेम के जो पुलिस कमिश्नर है उन्होंने सामने आकर के मीडिया से बातचीत की और जवाब देते हुए कहा कि जितने लोगों की हलाकत हुई है उन सब की शेल्टर में रहते हुए हलाकत हुई है। ऐसा नहीं है कि पुलिस ने कहीं पर कोई कमी की, कोताही की या यहाँ शेल्टर हाउस बना हुआ नहीं था, बंकर बने हुए नहीं थे, बल्कि बाज़ाब्ता शेल्टर हाउस बना हुआ था और ये लोग शेल्टर हाउस के अंदर थे। उसके बावजूद ईरान के मिसाइलों ने इस पूरे शेल्टर हाउस को, पूरी बिल्डिंग को निशाना बनाया और इन सब की उसमें मौत हो गई है। और इजराइल के पुलिस कमिश्नर का ये इतराफ़ बता रहा है कि इजराइल का जो शेल्टर हाउस बना हुआ है, उनकी जो अंडरग्राउंड पनाहगाहें बनी हुई है, उनके जो बख्तर बने हुए हैं, वो बंकर भी अब इजराइलियों को बचाने में काम नहीं आ सकते हैं। वहाँ भी इजराइली महफूज नहीं है और ईरान पूरी शिद्दत के साथ हमला करता जा रहा है। इधर मुत्तहिदा अरब इमारात, बहरीन, कुवैत, सऊदी अरब, इराक़ और उर्दन की मिनिस्ट्री ने भी अपने यहाँ की तफसीलात जारी कर दी है कि अब तक इस हमले में उनका कितना नुकसान हुआ है, कितने लोगों की इन देशों में मौत हुई है, कितने ज़ख्मी हुए हैं। इधर ईरान में भी क़यादत कौंसिल की तश्कील अमल में आ गई है। जो क़यादत कौंसिल सुप्रीम लीडर के फ़राइज़ को अंजाम देगी। 3 अफराद पर मुश्तमिल यह कौंसिल तश्कील दी गई है। किन 3 लोगों का नाम शामिल है आगे इस वीडियो में बातचीत होगी। इसके अलावा ये भी बताएंगे कि दुनिया के किन देशों ने अब तक अमेरिका के हमले की, इसराइल के हमले की मजम्मत की है। लेकिन उससे पहले ये छोटी सी वीडियो देख लीजिए। मौजूदा हालात में मीडिया हमारी सबसे अहम ज़रूरत है और मिल्लत टाइम्स इस ज़रूरत को, इस कमी को पूरा करने की कोशिश कर रहा है और आपने हमेशा मिल्लत टाइम्स को आगे बढ़ाने के लिए हमें सपोर्ट किया है। आपसे गुजारिश है इस साल भी माह मुबारक में हमें सपोर्ट कीजिए। अगर आप में से कुछ लोगों ने भी सालाना सिर्फ 1000 रुपये मिल्लत टाइम्स को इस रमज़ान में मेंबरशिप की फ़ीस के तौर पर दे दिया तो मिल्लत टाइम्स का निज़ाम आसानी से चलता रहेगा। आपने देखा हमारी इस गुजारिश को, इस पर ज़रूर अमल कीजिए। और आइए अब आपको मैं बताता हूँ क्या है पूरा मामला। ईरान का इसराइल के मुख्तलिफ इलाक़ों पर हमला जारी है और इसराइल में तबाही और बर्बादी बढ़ती जा रही है। इधर ईरान की आर्मी ने यह दावा किया है कि उसने अमेरिका के एयरक्राफ्ट कैरियर अब्राहम लिंकन पर हमला किया है, उसको निशाना बनाया है। और अमेरिका के सबसे ताकतवर जंगी जहाज़ अब्राहम लिंकन पर हमला होना
امریکہ کے لیے شرم کی بات ہے، ذلت کی بات ہے، اور اس خبر کو امریکی میڈیا نے بھی شائع کیا ہے کیونکہ حملے کے آثار دیکھے گئے ہیں، اور اگر پوری طاقت کے ساتھ ایران نے اسی طرح کا حملہ کر دیا تو امریکہ کا یہ جو جنگی جہاز ہے ابراہم لنکن ڈوب بھی سکتا ہے، سمندر کی گہرائیوں میں جا سکتا ہے۔ متحدہ عرب امارات پر بھی ایران نے لگاتار حملہ کیا ہے، جہاں جہاں متحدہ عرب امارات میں امریکہ کا فوجی اڈہ ہے ایران نے اس کو نشانہ بنایا ہے، اور یو اے ای کی ہیلتھ منسٹری نے ایک اسٹیٹمنٹ جاری کر کے کہا کہ ایران سے آنے والے ڈرونز اور میزائل کی وجہ سے اب تک یو اے ای میں 58 یعنی 58 افراد زخمی ہو چکے ہیں اور 3 کی موت ہو چکی ہے۔ اس کے علاوہ یو اے ای کی ڈیفنس منسٹری نے یہ بتایا کہ ایران نے اب تک یو اے ای کی طرف 165 میزائلوں کو بھیجا ہے، اور ان میں سے 152 میزائلوں کو روکنے میں یو اے ای کا ایئر ڈیفنس سسٹم ناکام رہا، بقیہ میزائلوں کو یو اے ای کا ایئر ڈیفنس سسٹم نہیں روک سکا۔ اسی طرح ایران کی طرف سے یو اے ای میں اب تک 541 ڈرون آ چکے ہیں، اور ان میں سے 506 ڈرون کو روکنے میں، مار گرانے میں یو اے ای کا ایئر ڈیفنس سسٹم کامیاب رہا، بقیہ کو وہ روک نہیں پایا۔ لگاتار سوشل میڈیا پر جو ویڈیو سامنے آئے ہیں، اس کے علاوہ الجزیرہ، ٹی آر ٹی اور خلیج ٹائم نے جو خبریں شائع کی ہے، اس کے مطابق متحدہ عرب امارات کا جو ایئرپورٹ ہے دبئی انٹرنیشنل ایئرپورٹ، باضابطہ اس کے باہر میزائل گرا ہے اور دھواں اٹھ رہا ہے، ایئرپورٹ کا پورا رن وے نظر آ رہا ہے، الامارات کی فلائٹ رن وے پر لگی ہوئی ہے اور اس کے باہر پورا علاقہ دھواں میں تبدیل ہو چکا ہے۔ دبئی میں ہی دنیا کا سب سے لگژری اور مہنگا ہوٹل پایا جاتا ہے جس کو برج العرب کہا جاتا ہے، اور اس ہوٹل کو بھی ایران نے نشانہ بنایا، ڈرون جا کر سیدھے ٹکراتا ہے اور اس ہوٹل کو نقصان پہنچاتا ہے، اور ایران کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ اس ہوٹل کو نشانہ بنانے کی وجہ یہ ہے کہ امریکی کمانڈر وہاں موجود تھے۔ امریکی کمانڈر نے ایران پر حملہ کرنے کے بعد، ایران کے سپریم لیڈر کو نشانہ بنانے کے بعد، ان کو شہید کرنے کے بعد، اسی ہوٹل میں جا کر امریکی کمانڈروں نے قیام کیا تھا۔ ایران کے پاس یہ خفیہ رپورٹ تھی، اس لیے ایرانی آرمی نے، ایران کی ایئر فورس نے برج العرب ہوٹل کو نشانہ بنایا۔ ادھر کویت نے بھی باضابطہ اسٹیٹمنٹ جاری کیا ہے، اور کویت کی طرف سے کہا گیا ہے کہ کویت میں اب تک 32 افراد زخمی ہیں اور 1 کی موت ہو گئی ہے۔ کویت میں امریکہ کا 3 ملٹری بیس ہے، 3 فوجی اڈہ ہے، اور تینوں کو ایران نے نشانہ بنایا ہے۔ اس کے علاوہ کویت کا جو انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے وہاں پر بھی میزائل گرا ہے، وہاں بھی کچھ لوگوں کو چوٹیں آئی ہے۔ کویت کے ایک فوجی اڈے کو سب سے زیادہ نقصان پہنچا ہے، اور کل ہی ایران نے وہاں پر حملہ کیا تھا، اور ابھی تک دھواں اٹھ رہا ہے اور پورا علاقہ فوجی زون میں تبدیل ہو چکا ہے۔ اس کے بعد بحرین کی راجدھانی منامہ میں بھی کراؤن پلازا ہوٹل پر ایران نے حملہ کیا ہے، اور ایران نے کراؤن پلازا ہوٹل پر حملہ کرنے کی وجہ بتائی ہے کہ کراؤن پلازا ہوٹل میں امریکی فوجی کمانڈر تھے، انہوں نے وہاں جا کر پناہ لے رکھی تھی، اس لیے ایران کے ڈرون نے کراؤن پلازا ہوٹل کو نشانہ بنایا۔ کراؤن پلازا دنیا کی بہت بڑی ہوٹل انڈسٹری ہے، 5 اسٹار ہوٹل اس کے ہوتے ہیں، اور منامہ میں بھی اس کا ہوٹل ہے۔ اس ہوٹل کو نشانہ بنایا، اس کی تصویریں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ انٹرنیشنل میڈیا نے کراؤن پلازا کی ان تصویروں کو شائع کیا ہے، جس میں صاف دیکھا جا رہا ہے کہ کراؤن پلازا کو آگ لگی ہے، بہت زیادہ نقصان ہوا ہے، اور بحرین پر کل سے ایران کا حملہ جاری ہے۔ کل بحرین میں موجود امریکہ کے 5ویں بحری بیڑا کے ہیڈ کوارٹر کو ایران نے ٹارگٹ کیا تھا، نشانہ بنایا تھا، اور پورا بحری بیڑا دھواں نظر آ رہا تھا، ہر جگہ آگ لگ گئی تھی، کئی آئل ٹینکر وہاں پر کھڑے تھے، ان سب کو آگ لگی تھی۔ اس کے علاوہ کل بحرین نے دعویٰ کیا کہ بہت ساری جو رہائشی عمارتیں ہیں اس پر بھی آ کر کے ڈرون گرا ہے، میزائل گرا ہے، اور آج باضابطہ کراؤن پلازا ہوٹل کو ایران نے ٹارگٹ کیا، جان بوجھ کر کیا، اور ایران نے وجہ بتائی ہے کہ امریکی فوجی کمانڈر ان ہوٹلوں میں موجود تھے، اور یہی ہوا۔ جیسے ہی ایران نے کراؤن پلازا ہوٹل پر بحرین پر حملہ کیا، اس کے کچھ ہی دیر بعد امریکہ کی طرف سے ایک ایڈوائزری جاری کر کے بتایا گیا تمام امریکی فوجی کمانڈروں کو کہ فوراً وہ کراؤن پلازا ہوٹل کو خالی کر دے، وہاں سے نکل جائے۔ تو ایران نے جو دعویٰ کیا، امریکہ کی طرف سے جاری ہونے والی اس ایڈوائزری نے اس کو کنفرم کر دیا کہ منامہ کے کراؤن پلازا ہوٹل میں امریکی کمانڈروں نے
पनाह ले रखी थी। अपना हुर्मुज़ के बारे में कल मैंने आपको बताया था, जिसको स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ कहा जाता है, कि इस आबी गुजरगाह को ईरान ने बंद कर दिया है। दुनिया का तकरीबन 20 से 30% जो तेल है वो इसी रास्ते से पूरी दुनिया तक पहुंचता है, गुजरता है, और ये पूरा ईरान का है, जो गल्फ़ ऑफ ओमान को, गल्फ़ ऑफ सी को और अरबियन सी को आपस में जोड़ता है, कनेक्ट करता है। इस रास्ते को ईरान ने बंद कर रखा है, और इसके बंद करने की वजह से 150 से ज़्यादा जहाज़ खड़े हुए हैं, उनको जाने का रास्ता नहीं मिल रहा है, पूरा ट्रैफिक लग चुका है। और दुनिया भर की तरफ से मुतालबा किया जा रहा है ईरान से कि वो अपनाए हुर्मुज़ को ओपन कर दे, खोल दे, लेकिन ईरान ने फ़िलहाल उसको खोलने से इनकार कर दिया है। एक और ख़बर है, और ख़बर यह है कि ओमान की एक बंदरगाह पर ईरान ने मिसाइल से हमला किया, और वहाँ एक ऑयल टैंकर को आग लग जाता है, पूरा इलाका धुआं में तब्दील हो जाता है। दुबई के रासुल खीमा में भी एक मिसाइल गिरा है, और यह ख़बर अभी अल जज़ीरा की तरफ से शाया की गई है। उसके बाद ज़रा आइए जान लेते हैं कि दुनिया के किन देशों का क्या रद्द अमल सामने आया है। तो हैरत की बात यह है कि दुनिया के बड़े बड़े देशों ने अभी तक इतनी बड़ी दहशतगर्दी पर किसी तरह के रद्द अमल का इजहार नहीं किया है। उन्होंने चुप्पी साध रखी है, खामोशी इख्तियार कर रखी है। काफ़ी देर के बाद, यानी एक दिन बाद, रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन का यह बयान सामने आता है कि अमेरिका का ईरान पर हमला इंटरनेशनल लॉ का वायलेशन है, ख़िलाफ़ वर्जी है। उसके अलावा आज रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान से फ़ोन पर बातचीत की, और उसके बाद उन्होंने कहा कि ईरान के सुप्रीम लीडर का कत्ल बर्बरियत है, जुल्म है, और उन्होंने इस हमले की मज़म्मत की है, इसको कंडम किया है। नॉर्थ कोरिया ने अमेरिका के ईरान पर हमले की मज़म्मत की है, कंडम किया है, और कहा है कि ईरान की सवर्निटी और ख़ुद मुख्तारी पर हमला इंटरनेशनल लॉ की ख़िलाफ़ वर्जी है, उसकी धज्जियाँ उड़ाई गई है। उसके अलावा जो मुख्तलिफ़ मलेशिया है, उन्होंने ईरान पर होने वाले अमरीकी हमले की मज़म्मत की है, जिसमें हमास, सर-ए-फ़हरिस्त हिज़्बुल्लाह है, हौसी है। उधर यमन के हौसियों ने भी बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया है कि बहरे अहमर में वो किसी को भी गुजरने नहीं देंगे। जब तक ईरान पर अमेरिका और इसराइल का हमला जारी रहेगा, बहरे अहमर में बाबुल मंदब से गुजरने वाले तमाम जहाज़ों पर हमला किया जाएगा, उनको रोका जाएगा, निशाना बनाया जाएगा। पहले भी हौसियों ने यही किया था, जब गज़ा पट्टी पर इसराइल का हमला जारी था, गज़ा पट्टी में इसराइल जेनोसाइड को अंजाम दे रहा था, तो हौसियों ने सबसे ज़्यादा हमास का, फ़लस्तीनियों का सपोर्ट किया, समर्थन किया, और किसी भी जहाज़ को वहाँ से गुजरने नहीं दिया। अमेरिका तक को झुकना पड़ा था, और अब दोबारा हौसियों ने यही ऐलान कर दिया है कि वो ईरान के साथ खड़े हैं और किसी को वहाँ से गुजरने नहीं दिया जाएगा। एक और ख़बर है, और ख़बर यह है कि सऊदी अरब की राजधानी रियाज़ में मौजूद अमरीकी फ़ौजी अड्डे पर भी हमला हुआ है, लेकिन इस हमले में कितना नुकसान हुआ इसकी डिटेल सामने नहीं आई है। इसी तरह साइप्रस यानी कब्रस पर भी 2 मिसाइल दाग दिया है ईरान ने, और कब्रस पर, या कह लीजिए साइप्रस पर मिसाइल दागने का मतलब यह है कि ईरान ने अपनी मिसाइलों का रुख यूरोप की तरफ कर दिया है, और यूरोप को भी बता दिया है कि तुम हमारी पहुंच और दस्तरस से दूर नहीं हो। और यही वजह है कि जैसे साइप्रस पर ईरान के मिसाइल गिरने की खबरें सामने आती है, यूके यानी इंग्लैंड की डिफेंस मिनिस्ट्री का फ़ौरन ये रिएक्शन सामने आता है कि साइप्रस पर ईरान के मिसाइल हमले का मतलब है कि ईरान यूरोप के देशों को भी टारगेट कर सकता है, निशाना बना सकता है। उधर इराक़ में एक अमेरिका का फ़ौजी अड्डा एरबिल है, उसको भी निशाना बनाया है ईरान ने, और वहाँ की जो लोकल मलेशिया है, वहाँ के जो लोकल ग्रुप है, उन्होंने भी उस पर हमला कर दिया है, और काफ़ी तादाद में इराक़ में मौजूद इस अमरीकी फ़ौजी अड्डे को नुकसान पहुँचा है। अब तक तकरीबन पूरे मिडल ईस्ट और ख़ित्ते में 27 से ज़्यादा अमरीकी फ़ौजी अड्डे पर हमला किया है ईरान ने। दूसरे लफ्ज़ों में कह लीजिए कि मिडल ईस्ट में यानी सेंट्रल एशिया और गल्फ़ में जितने अमरीकी फ़ौजी अड्डे पाए जाते हैं, सबको निशाना बना दिया है, सबको हिट कर दिया है ईरान ने, किसी को नहीं छोड़ा है। ईरान के सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान ने कौम के नाम खिताब भी किया, और अपने खिताब में उन्होंने पूरी दुनिया को यही मैसेज और पैगाम दिया कि ईरान के सुप्रीम लीडर का कत्ल सबसे बड़ा जुर्म और क्राइम है, इसको माफ़ नहीं किया जाएगा। और ख़ामनई के जो उसूल थे, उन्होंने जो रास्ता दिखलाया था, उस पर ईरान चलता रहेगा। उसके अलावा
امریکہ کے تمام اثاثوں، فوجی اڈوں اور ایسٹس پر حملہ کرنا ایران کا بنیادی حق ہے اور ایران کو اس سے نہیں روکا جا سکتا ہے۔ ادھر GCC یعنی گلف کوآپریشن کونسل نے اپنا ہنگامی اجلاس بلا لیا ہے، اور یہ ہنگامی اجلاس ورچوئل ہو رہا ہے، ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے ہو رہا ہے، کیونکہ ایران نے GCC کے تمام دیشوں کو ٹارگٹ کیا ہے، ہر ایک پر حملہ کر دیا ہے۔ عمان بچا ہوا تھا، اس کی بندرگاہ پر بھی حملہ ہو گیا ہے۔ سعودی عرب سے خبر سامنے آ رہی ہے کہ سعودی عرب نے ایران کے ایمبیسڈر کو نوٹس ایشو کیا ہے، سمن جاری کیا ہے۔ دوسرے ملکوں نے بھی ایران کے حملے کی مذمت کی ہے، لیکن یہ وہی ممالک ہے جو ایران کے حملے کی مذمت تو کر رہے ہیں، لیکن امریکہ نے ایران پر جو حملہ کیا، امریکہ نے سپریم لیڈر کو جو شہید کر دیا، اس کی یہ ممالک مذمت نہیں کر رہے ہیں۔ اور آئیے اب میں بتاتا ہوں کہ ایران میں سپریم لیڈر کی شہادت کے بعد ان کے فرائض کو انجام دینے کے لیے جو کونسل تشکیل دی گئی ہے، اس کونسل میں کون کون لوگ شامل ہیں اور اس کونسل کا کیا کردار ہوگا۔ ایران کے سپریم لیڈر علامہ آیت اللہ خامنئی کی شہادت کے بعد 3 افراد پر مشتمل ایک کونسل تشکیل دی گئی ہے، جس کو لیڈرشپ کونسل کا نام دیا گیا ہے، اور یہ لیڈرشپ کونسل مشترکہ طور پر سپریم لیڈر کے اختیارات کو نافذ کرے گی۔ ان میں پہلا نام ہے آیت اللہ علی رضا عرافی کا، جو آیت اللہ ہے یعنی مذہبی شخصیت ہیں، اور شیعہ مسلک میں آیت اللہ ایک مقام تک پہنچے ہوئے مذہبی لیڈر کو ہی کہا جاتا ہے۔ تو آیت اللہ یہ ٹائٹل ہوتا ہے، جیسے مفتی اعظم کا ٹائٹل ہے یا مولانا کا ٹائٹل ہے یا قاضی القضات کا ٹائٹل ہوتا ہے، تو اسی طرح آیت اللہ ایک ٹائٹل ہے۔ جس میں پہلا نام ہے آیت اللہ علی رضا عرافی کا، جو مجلس خبرگان یعنی 88 افراد پر جو مجلس ہوتی ہے، جو وہاں کے سپریم لیڈر کو منتخب کرتی ہے، اس میں سے ایک فقیہ اور ممبر ہے آیت اللہ علی رضا عرافی، جن کو قیادت کونسل میں شامل کیا گیا ہے۔ دوسرا نام ہے چیف جسٹس علام حسین محمدی کا۔ ایران کی جو سپریم کورٹ ہے، وہاں کے چیف جسٹس ہیں غلام حسین محمدی، ان کا اس میں نام شامل ہے۔ اور تیسرا نام ہے مسعود پزشکیان کا، جو موجودہ ایران کے صدر ہیں۔ ایران کا جو کنسٹیٹیوشن ہے، ایران کا جو آرٹیکل ہے، اس میں یہ بات واضح طور پر شامل ہے کہ اگر سپریم لیڈر کی شہادت ہو جاتی ہے، ان کی موت ہو جاتی ہے، یا کوئی ہنگامی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے، تو اس وقت سپریم لیڈر کے فرائض کو کیسے انجام دیا جائے گا؟ تو 2 آپشن ہے، یا تو تمام فقہا جو سپریم لیڈر کا انتخاب کرتے ہیں وہ اکٹھا ہوں اور سپریم لیڈر کا انتخاب کریں، اور اگر انتخاب نہیں ہو پاتا ہے تو فوری طور پر ایک عبوری انٹریم کونسل تشکیل دی جائے گی، اور اس میں ملک کا جو چیف جسٹس ہوگا وہ شامل ہوگا، ملک کا صدر شامل ہوگا۔ اور تیسرا نام سب سے اہم ہوتا ہے، جس کو طے کرنا ضروری ہوتا ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ فقیہ ہو، مجلس خبرگان کا ممبر ہو، آیت اللہ ہو، اور وہ نام پہلے سے طے نہیں ہوتا، چونکہ جو بھی چیف جسٹس ہوگا وہ آ جائے گا، جو بھی صدر ہوگا وہ آ جائے گا، لیکن 88 ممبران ہیں، ان میں سے کون آئے گا تو وہ طے کرنا مشکل ہوتا ہے، اور جس کو طے کر دیا جاتا ہے وہی عملی طور پر سپریم لیڈر کے فرائض کو انجام دیتا ہے۔ تو یہ نام، یا کہہ لیجیے جو شخصیت جن کا نام طے کیا گیا ہے فقہا میں سے، وہ ہیں فقیہ آیت اللہ علی رضا عرافی، اور اس لیے انٹرنیشنل میڈیا میں عمومی طور پر ان کو ہی عبوری انٹریم سپریم لیڈر کہا جا رہا ہے۔ اس لیڈرشپ کونسل کے پاس سپریم لیڈر کے تمام اختیارات ہیں، اور یہی کونسل سپریم لیڈر کا انتخاب بھی کرائے گی۔ جب تک باضابطہ سپریم لیڈر کا الیکشن نہیں ہو جاتا ہے، اس وقت یہ کونسل فرائض کو انجام دے گی۔ سپریم لیڈر کے جو فرائض ہوتے ہیں وہ ڈیفنس پالیسی، فورن پالیسی، اس کے علاوہ حکومت پر نظر رکھنا، مسلح افواج کو حکم دینا، تو اس طرح کے بڑے بڑے مسائل ہوتے ہیں، یہ اختیارات سپریم لیڈر کے ہوتے ہیں۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ ایران، اسرائیل اور امریکہ کے درمیان جو جنگ چل رہی ہے، اس پر ہماری نظر ہے، پل پل کی اپڈیٹ ہم آپ کو دے رہے ہیں۔ ملت ٹائمز کے ساتھ جڑے رہیے، پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ موجودہ حالات میں میڈیا ہماری سب سے اہم ضرورت ہے، اور ملت ٹائمز اس ضرورت کو، اس کمی کو پورا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ پچھلے 10 سالوں سے ہر چیلنج اور مشکل کا سامنا کرتے ہوئے لگاتار ہم آپ کی آواز اٹھا رہے ہیں، میڈیا کے میدان میں کام کر رہے ہیں، اور آپ نے ہمیشہ ہمیں سپورٹ بھی کیا ہے۔ ملت ٹائمز صرف یوٹیوب چینل کا نام نہیں ہے، بلکہ ملت ٹائمز کا انگریزی ڈیسک ہے، جہاں انگریزی میں ہم خبریں شائع کرتے ہیں، سوشل میڈیا پر پوسٹ کرتے ہیں۔ ملت ٹائمز کا ہندی ڈیسک ہے، ملت ٹائمز کا اردو اور بنگلہ ڈیسک بھی ہے، اور 4 زبانوں
में हम वेब साइट पर खबरें शाया करते हैं, सोशल मीडिया पर हम खबरें पोस्ट करते हैं। इसके अलावा यूट्यूब पर हम एक्सप्लेनर वीडियोस बनाते हैं, ग्राउंड पर जाकर रिपोर्ट करते हैं, इंटरव्यूज़ करते हैं, पॉडकास्ट करते हैं और मिल्लत टाइम्स ने अब डॉक्यूमेंट्री बनाना भी शुरू कर दिया है। इस साल हमने एक शानदार प्रोग्राम का इनेकाद भी किया। मिल्लत टाइम्स की ऑफिस है, मिल्लत टाइम्स का 20 लोगों का स्टाफ है। इसके अलावा भी मिल्लत टाइम्स के कई सारे अखराजात हैं, बहुत सारे एक्सपेंसेस हैं और आपने हमेशा मिल्लत टाइम्स को आगे बढ़ाने के लिए हमें सपोर्ट किया है। आपसे गुजारिश है इस साल भी माह मुबारक में हमें सपोर्ट कीजिए। अगर आप में से कुछ लोगों ने भी सालाना सिर्फ 1000 रुपये मिल्लत टाइम्स को इस रमज़ान में मेंबरशिप की फ़ीस के तौर पर दे दिया तो मिल्लत टाइम्स का निज़ाम आसानी से चलता रहेगा। मिल्लत टाइम्स मज़ीद मजबूत होगा, हमारी टीम मज़ीद बड़ी होगी। आपकी स्क्रीन पर QR कोड मौजूद है, अकाउंट नंबर मौजूद है, UPI नंबर मौजूद है और गूगल पे, फ़ोन पे नंबर भी मौजूद है। आप जैसे चाहें मिल्लत टाइम्स को सपोर्ट कर सकते हैं। आप अपनी रकम हम तक भेज सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मौजूद है। और आपसे एक आखिरी गुजारिश ये है कि इस वीडियो को देखकर स्किप मत कीजिए, बल्कि इस वीडियो को आगे शेयर कीजिए अपने दोस्तों से, अपने रिश्तेदारों से, सोशल मीडिया पर इसको शेयर कीजिए, अपनी स्टोरी में लगाइए और एक मजबूत मीडिया हाउस बनाने में अपना किरदार अदा कीजिए।